अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। आज का हमारा 9th क्लास के बायोलॉजी चैप्टर नंबर 1 इंट्रोडक्शन टू बायोलॉजी का लास्ट लेक्चर है फर्स्ट उसका चैप्टर का। तो गाइस इसमें हम पढ़ेंगे सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन इन ऑर्गेनिज्म। 9th लेक्चर है। तो देखें इसमें क्या होता है कि सबसे पहले कहता है कि जो सेल वाले हैं, चाहे यूनिसेलुलर हों चाहे मल्टी सेलुलर हों, उनका तंजीम, ऑर्गेनाइजेशन से मुराद तंजीम आप कह सकते हो। इन ऑर्गेनिज्म से क्या मुराद है कि कोई भी इंडिविजुअल कह सकते हो कि जितने भी मल्टी सेलुलर हैं या यूनिसेलुलर हैं, जानदार ऑर्गेनिज्म को कहते हैं। स्टूडेंट, तो इसमें क्या है, कहता है कि ऑर्गेनिजम्स आर डिवाइडेड इनटू 2 मेन ग्रुप्स। क्या है कि इनको 2 बड़े ब्रांच में डिवाइड किया हुआ है, जिसमें क्या है स्टूडेंट, एक में है कि पहला है प्रोकैरियोट्स। प्रोकैरियोट्स में क्या है, कहता है कि ऑर्गेनिज्म विच डू नॉट हैविंग वेल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। क्या है, वेल डू नॉट हैविंग वेल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। अब देखिए स्टूडेंट, इसमें क्या होता है कि अगर एक सेल है हमारे पास, ठीक है, कोई भी सेल है, उसके अंदर कोई भी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, ठीक है, न्यूक्लियस के इर्द गिर्द कोई भी मेम्ब्रेन नहीं है, इसके पास जितने भी क्रोमेटिड मटेरियल हैं, जो भी चीज़ें हैं, वो इसी तरह पड़े हैं, ठीक है। अच्छा, अब दूसरा है हमारे पास, पहला तो ये है, ये बड़े किंगडम भी हैं और ग्रुप्स भी हैं, ठीक है, कि पुराने ज़माने में जितने भी बैक्टीरिया होते थे उनके पास कोई भी वो नहीं था, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं था। स्टूडेंट, फिर उसके बाद क्या हुआ कि कहते हैं कि यूकेरियोट्स से क्या मुराद है, ऑर्गेनिज्म विच हैविंग वेल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। अब यूकेरियोट्स के पास एक अच्छा खासा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, जिसके अंदर क्या है, जिसके अंदर उसके क्रोमेटिड मटेरियल स्टोर होते हैं, यानी क्रोमोसोम्स हैं, जीन्स वगैरह सारे यहाँ पे हैं। तो ये क्या है, ये हमारे पास एक अलग ग्रुप है। एक ग्रुप क्या था, जो प्रोकैरियोट्स यानी पुराने जो बैक्टीरिया वगैरह थे, या आजकल के भी कुछ हो सकते हैं जो कि आप कह सकते हो वायरस हैं, कुछ बैक्टीरिया हैं, लेकिन पुराने ज़माने में जितने भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म थे वो प्रोकैरियोट्स थे। आजकल के नए जो जितने भी बैक्टीरिया भी बहुत सारे हैं जो कि यूकेरियोट्स हैं, और हम भी हैं, और जितने भी जानवर आपको दिख रहे हैं वो क्या हैं, यूकेरियोट्स ऑर्गेनिज्म है। तो स्टूडेंट, इसके बाद फिर क्या है हमारे पास, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म। यूनि से क्या मुराद है, देखिए लफ्ज़ यूनि ख़ास तौर पर ख़ुद ही कह रहा है कि एक, क्या है, एक। उर्दू में अगर आप कहो तो एक सेलुलर यानी सेल वाले, ऑर्गेनाइजेशन तंजीम। उसमें क्या है, कहते हैं कि इसकी जितनी भी बॉडी है, पूरी बॉडी, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जितने भी हैं, अमेबा है, पैरामेशियम, जो हमने यहाँ पे इनके डायग्राम भी बनाए हैं स्टूडेंट, इनका जो पूरा बॉडी है कंसिस्ट ओनली सिंगल सेल, यानी एक ही सेल पर वो अपनी पूरी जितने भी यानी घूमना फिरना, खाना पीना, ये सारा कुछ एक ही सेल पे है इसका। अब देखें, कहता है ऑल द एक्टिविटी डिपेंड अपॉन द ओनली वन सेल। जितने भी एक्टिविटी सरगर्मी वो करेंगे, यानी चलना फिरना, घूमना, या अपनी बका के लिए रिप्रोडक्शन, वो सारा कुछ यही एक सेल पे है। इनमें से आपकी बुक में दिए गए हैं, हमने कुछ डायग्राम भी बनाए हैं। ये क्या है, बैक्टीरिया है, ठीक है, आपको अपने बुक में बलूचिस्तान बोर्ड में वहाँ पे आपको मिलेगा कि ये क्या है, ये बैक्टीरिया है। बैक्टीरियम यानी जितने भी हैं वो हैं अक्सर, यानी बैक्टीरिया के भी मुख्तलिफ शेप्स हैं, ये बैक्टीरियम। अच्छा, फिर है अमेबा आपके पास, ये इसके बीच में क्या है, फ्लूइड से भरा हुआ है, यानी साइटोप्लाज्म है। इसमें क्या होता है कि ये अपना शक्ल बदलता रहता है स्टूडेंट, तो इसका एक ही जैसा शेप नहीं है, आप जैसा भी बनाएं चलता है। और ये है आपके पास पैरामेशियम, जो कि जूते जैसा है, ख़ासकर हमारे जो सिंध कल्चर वाले जूते पहनते हैं उनके जैसे, ठीक है। और इनके अंदर क्या है, इसकी न्यूक्लियस है, इसकी जितनी भी चीज़ें हैं, यानी प्रोटोप्लाज्म या साइटोप्लाज्म जितने भी हैं वो यहाँ पे। और ये क्या है, यूग्लिनिया है, और ये भी पुराने ज़माने का और आजकल का भी है। तो
یہ کیا تھے؟ یہ سارے جتنے بھی ہیں یہ سنگل سیل پر ڈیپینڈ کرتے ہیں اپنی پوری زندگی میں، کھانا پینا یا چلنا پھرنا، پہلے سے ہم نے کہا ہے کہ اپنا بقا ہے اس کے لیے یہ کیا کرتے ہیں، یہ سنگل سیل ہیں، یہ کبھی ملٹی سیلولر نہیں ہو سکتے۔ تو اسٹوڈنٹ پھر ہے آپ کے پاس کالونی آرگنائزیشن، یعنی کچھ کالونی سے آپ نے سنا ہوگا، اکثر ہمارے پاس بہت سارے کالونی ہیں، ٹھیک ہے، ہم انسان بھی بنا لیتے ہیں، ایک کالونی بناتے ہیں، اس کے اندر بہت سارے لوگ رہتے ہیں۔ اسی طرح یہاں پہ کچھ یونی سیلولر آرگنزم ہیں، وہ کیا بنا لیتے ہیں، خاص کر کے ایک کالونی بناتے ہیں اور وہاں پہ یہ کیا کرتے ہیں، رہتے ہیں۔ بیکٹیریا میں ہے، خاص کر گرین بلو الجی میں ہے، ٹھیک ہے، کافی ہے۔ تو سنگل سیل آرگنزم وچ لیو ان فارم آف آ کالونی، بہت سارے اس طرح کی یونی سیلولر جو کہ خاص کر الجی اور بیکٹیریا میں ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، کالونی وائز رہتے ہیں، ان کو ہم کالونیکل یا کالونی آرگنزمز کہتے ہیں۔ تو آپ کے بک میں ہے کہ قریب ایک ہی اس کالونی کے اندر 50,000 کے قریب یعنی 50,000 ممبر ہوتے ہیں۔ کتنے ممبر ایک ہی کالونی کے اندر ہوتے ہیں اسٹوڈنٹ۔ تو اس کے بعد پھر کیا ہے آپ کے پاس ملٹی سیلولر آرگنائزیشن ہے، یعنی بہت سیل والے، جس طرح ہم ہیں، آپ، جتنے بھی چیزیں آپ کو عام آنکھ سے دکھائی دے رہے ہیں اپنے ماحول میں جاندار چیزیں، وہ کیا ہیں، ملٹی سیلولر آرگنزم ہیں۔ ملٹی سے کیا مراد ہے، ملٹی پلائی، اور سیلولر سے سیل والے، آرگنائزیشن سے کیا مراد ہے، تنظیم آپ کہہ سکتے ہیں۔ اچھا، اب ملٹی سیلولر آرگنزمز ہیں یا آرگنائزیشن ہے، اس میں کیا ہے اسٹوڈنٹ؟ تو دیکھیں، کہتا ہے باڈی کنسسٹ مینی سیل، اس کی باڈی جو ہے بہت سارے سیلوں سے مل کے بنا ہے، جس طرح سے ہماری باڈی ہے، جس طرح سے بھینس اور بلی، کتا، جتنے بھی ہیں وہ سارے کیا ہیں، ملٹی سیلولر ہیں۔ کہتا ہے آل سیلز ڈیپینڈ اپون ایچ ادر فار دیئر سروائیول۔ اب اپنی بقا کے لیے، اپنی زندگی کے لیے یہ سارے سیل ایک دوسرے کے محتاج ہیں۔ کیوں؟ اب دیکھیں، باقی باڈی کے سیل کیا ہیں، نرو سیل یا جو دماغ کے سیل ہوتے ہیں، نرو سیل یا نیورونز، ان پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ اور دیکھیں ہارٹ سیل ہے، اس پہ بھی پورا باڈی ڈیپینڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اگر رک گیا ہارٹ تو پوری باڈی رک جاتی ہے۔ تو ایک دوسرے پہ وہ کیا ہیں، انحصار کرتے ہیں یا ایک دوسرے کی محتاج ہیں۔ تو اس کے بعد اس میں آپ کے پاس 2 ایگزامپل ہیں۔ نمبر 1 پہ کیا ہے، دیکھیں نمبر 1 پہ کیا ہے آپ کے پاس، مسترد پلانٹ ہے، جو کہ اسپیشلی آپ کہہ سکتے ہو، آپ کی بک میں ہے کہ سرسوں کا پودا، اس سے تیل بھی نکلتا ہے۔ یہ ایگریکلچر کے لیے ایک خاص پودا ہے، ٹھیک ہے، اگانے کے لیے سندھ میں جہاں کہیں بھی آپ کو یعنی دکھیں گے، اس کا پھیلا سا ایک چھوٹا سا پھول بھی ہوتا ہے، بڑا خوبصورت۔ تو یہ ایگریکلچر کے لحاظ سے بڑا امپورٹنٹ ہے، اور اس کی سیڈ سے آئل بھی نکلتا ہے، جس کو ہم سرسوں کا تیل کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا ہے آپ کے پاس کیا ہے، یہ فراگ ہے گائز، اس میں کیا ہے، اور فراگ ہے، عام خاص ہم کہتے ہیں، لیکن اس کا جو سائنٹیفک نام ہے وہ کیا ہے، رانا ٹیگرینا، ٹھیک ہے، رانا ٹیگرینا ہے۔ تو اب دیکھیں، جس میں 2 قسم کے آ جاتے ہیں، ایک ہے ٹھوڈ ہیونگ ڈرے اسکن، ایک ٹھوڈ ہے جو کہ میدانی علاقوں میں شاید پایا جاتا ہے، اس کا باڈی جو ہے آپ کو بک میں اس کا تصویر بھی دکھ رہا ہوگا اگر آپ دیکھیں تو اس کا کیا ہے، باڈی خشک ہے۔ اور دوسرا ہے آپ کے پاس کیا ہے، فروگ ہے، جس کی باڈی جو ہے نمدار ہے، موسٹ سے کیا مراد ہے، نمدار اور سلپری بھی ہے، ٹھیک ہے، اگر ہاتھ لگائیں تو وہ کیا ہے، سلپری ہے۔ تو اسی طرح اس کا سکن ہے، اور یہی جو ہے اس کو عام خاص ہم کیا کہتے ہیں، فراگ کہتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ، یہ آپ کا 9th کلاس کے بایولوجی چیپٹر نمبر 1 کا لاسٹ لیکچر تھا، اور اس کے بعد انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئے لیکچر کے ساتھ۔ خوشحال رہیے، تندرست رہیے۔